खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। एक दिन यीशु ने अपने 12 रसूलों को ये हिदायत की, जो कोई बाप या माँ को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो कोई बेटे या बेटी को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना होले वो मेरे लायक नहीं। जो कोई अपनी जान बचाता है उसे खोएगा, लेकिन जो मेरी खातिर अपनी जान खोता है उसे बचाएगा। जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो उसे कबूल करता है जिसने मुझे भेजा। जो कोई नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, और जो रास्तबाज के नाम से रास्तबाज को कबूल करता है वो रास्तबाज का अजर पाएगा। और जो शागिर्द के नाम से इन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर हरगिज़ ना खोएगा। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। अज़ीज़ भाई और बहनों, आज हम सब के लिए बड़ी खुशी का दिन है कि आज साल के दौरान का हम 13वां इतवार मनाते हैं, और इस इतवार के मौका पर खुदा ने हमें ये फ़ज़ल बख्शा है और अपने कलाम के ज़रिए से हमसे मुखातिब होकर खुदा हमें ख़ास बरकत और हदायत भी देता है। तो ये कलाम तो खुदा का हर वक्त मौजूद है, आप ख़ुद भी अपने घरों में पढ़ते हैं, यहाँ पर आकर भी सुनते हैं और ज़बूर भी गाते हैं खुदा का कलाम। लेकिन इस कलाम को पढ़ने के साथ साथ ये पहचानना कि ये कलाम मुझसे क्या कहता है। ये कलाम हम देखते हैं कि आज की पहली तिलावत में अलीशा नबी, एक इलाका है वहाँ से वो अक्सर गुज़रते हैं, शूनम का इलाका है, वहाँ से अक्सर गुज़रते हैं। तो एक लिखा है, एक मालदार, एक बहुत अमीर खातून, उनका कोई बहुत बड़ा कारोबार होगा, वो अलीशा को कभी कभी अपने घर में खाने के लिए बुलाती है। फिर वो पहचानते हैं कि हम नेक लोग हैं और ये भी कोई खुदा का बंदा, नेक बंदा है। ये यहाँ से गुज़रता है, आगे जाकर भी खुदा का कलाम लोगों को बताता है। हम इसके लिए क्या कर सकते हैं? हम भी नेक हैं। जो शख्स नेक है, जो अच्छा है, वो दूसरों के अंदर भी अच्छा देख सकता है। जिसके अंदर खुद अच्छाई है, ये नहीं कि अच्छाई मर गई है, अच्छाई ऊपर नहीं आ रही, कहीं ना कहीं रुकी हुई अच्छाई है। हर इंसान के अंदर अच्छाई मौजूद है, चाहे वो जैसा भी हो, चाहे उसने कत्ल भी किया हो, अच्छाई उसके अंदर मौजूद है। क्योंकि अच्छाई, नेक काम करना, अमन से रहना और दूसरों की इज़्ज़त करना खुदा ने उसको तोहफ़ा दिया है। ये नहीं मर सकती, ये उसके अंदर है। ये खातून फिर ये सोचती है कि ये खुदा की बरकतें हैं। जो हम पाशकाई शमा जलाते हैं, पाशकाई शमा ईस्टर पर भी रात के वक्त, और हम फिर क्या करते हैं, उस शमा से हम अपनी शमें जलाकर, मोमबत्तियाँ जलाकर फिर एक जुलूस बनाते हैं, और ये रोशनी का जुलूस बन जाता है। तो जब मुझे समझ आ जाए, आपको भी समझ आ जाए, ठीक है, हर एक को समझ आ जाए कि ये जो रोशनी का जो मंबा है ये खुदा है। रोशनी, तमाम नेकियों का जो सरचश्मा है वो खुदा है, तमाम मेहरबानियों का सरचश्मा खुदा है, दूसरों की हमेशा एहतराम करने का चश्मा भी खुदा है। खुदा हर एक का एहतराम करता है,
خدا نے کوئی بندوق نہیں رکھی ہوئی کہ اس کو بھی اس نے غلطی کی اس کو فوراً مار دیا جائے، یہ نہیں. خدا ہر ایک کو پیار کرتا ہے. اور جب مجھے پتہ چلتا ہے کہ میں اس روشنی کا ایک چھوٹا سا ایک ذرہ ہوں، اس روشنی کی ایک چمک مجھ میں بھی ہے، وہ بڑا رحیم ہے، اس کے رحم کی چھوٹی سی چنگاری مجھ میں بھی ہے، وہ ہر ایک کو پیار کرتا ہے، لامحدود پیار. اس کے لامحدود پیار سے مجھے بھی تھوڑا سا پیار ملا ہے. یہ ختم نہیں مجھ میں ہوا، یہ ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خاتون بہت دعاگو ہے، مالدار ہے، ان کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. ایک کمی ہے، وہ کیا ہے جی؟ اولاد نہیں ہے. ایک کمی ہے کہ اولاد نہیں ہے، سب کچھ ہے، اولاد نہیں ہے. تو یہ خاتون اپنے آدمی کو بتاتی ہے کہ ہم جب بھی اس شخص کو ملتے ہیں ہمیں خوشی ملتی ہے. یہ لگتا ہے برکتیں لے کر کہیں سے آتا ہے، پھر برکتیں لے کر آگے بھی جا رہا ہے، برکتیں دے رہا ہے. کیوں نہ ہم اس کی برکتوں سے برکت لے لیں، ہم بھی برکت لیں. ہم اس کے لیے ایک چھوٹا سا گھر بناتے ہیں، کمرہ ایک بناتے ہیں، کیونکہ یہ محنتی انسان ہے، خدا کا پیغام لے کے جاتا ہے. تو ہم اس کو ادھر اس کو کھانا دیں گے، کیونکہ رزق تو خدا نے میں دیا ہے، سارا مال تو خدا کا ہے. ہم جو خدا نے میں دیا اسی سے ہی ہم نے دینا ہے. ہم کہیں سے ادھار لے کے نہیں دے رہے، خدا نے میں دیا اسی سے دیں گے. تو اس کا آدمی بڑا خوش ہوتا ہے. گھر بناتے ہیں، کمرہ بناتے ہیں. جب وہ وہاں سے جا رہا تھا تو انہوں نے اس کو کہا کہ آپ پہلے کھانا ادھر کھاتے تھے، چلے جاتے تھے. تو وہ نہیں پوچھتے کہ آپ کا سفر کتنا لمبا ہے، کہاں جاتے ہیں، لیکن اندازہ کرتے ہیں کہ آبادیاں تو دور دور ہے، یہ شخص بڑی دور جاتا ہے، اس کے ساتھ ایک ملازم بھی ہے. تو کیا کرتے ہیں کہ یہ پھر اس کو کہتے ہیں کہ ادھر ہی ٹھہر، ہم نے آپ کے لیے کمرہ بنایا ہے، بستر بھی ہے، آپ کے لیے دسترخوان بھی ہے، کھانے کے لیے ایک چراغ بھی رکھا ہے، اگر آپ نے کچھ پڑھنا ہو چراغ بھی ہے. آپ اندھیرے میں نہیں رہیں گے، ہم بھی آپ کے لیے روشنی کا انتظام کرتے ہیں. وہ شخص وہ بھی محسوس کرتا ہے کہ لگتا ہے کہ ان کو میں بھی برکت دوں. انہوں نے مجھے، آج کی انجیل مقدس میں یسوع فرماتے ہیں جو نبی کے نام سے نبی کو قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا. جو نبی کو نبی کی طرح قبول کرتا ہے وہ نبی کا اجر پائے گا. جو نیک شخص کو نیک کی حیثیت سے قبول کرتا، اسے کچھ دیتا ہے، وہ اجر پائے گا. اسی طرح آج ہم اپنے فادرز کو، سسٹرز کو، بشپ کو، کسی کو بھی جو خدا نے اس کو رتبہ دیا ہے، یہ اس نے خود تو کہیں سے نہیں لیا. یہ کوئی سیاسی اکھاڑا تو نہیں ہے کہ ہم سیاست کے ذریعے سے کوئی بشپ بن جائے، کوئی پوپ بن جائے، یہ تو نہیں ہے، خدا نہیں چلا. تو یہ خاتون، یہ شخص جب وہ دیکھتا ہے کہ یہ مہربان ہیں، یہ بھی نیک ہے، یہ شخص بھی پہچانتا ہے کیونکہ یہ بھی نیک ہے. وہ شخص پہچانتا ہے کہ ان کے دل میں بھی کوئی میل نہیں ہے، کوئی لالچ نہیں ہے، ان کو تو خدا نے بڑا ہی دیا ہے. تو یہ اپنے دیے میں سے مجھے دیتے ہیں تاکہ میں خدا کا کام جاری رکھوں، رکوں نہیں. تو وہ اپنے ملازم سے پوچھتا ہے اس گھر میں کس چیز کی کمی ہے جو میں برکت دوں، میں بھی برکت دے سکتا. وہ کہتا ہے لگتا ہے کہ ان کی اولاد نہیں ہے. وہ کہتا ہے اس کو بلاؤ. وہ جب دروازے پر آتی ہے تو یہ اسے کہتا ہے کہ خدا تجھے برکت دے، اور اگلے سال میں ادھر سے دوبارہ گزروں گا، 12 مہینے کے بعد ادھر سے گزروں گا، 1 سال کے بعد انہی دنوں میں شاید اس کا وزٹ یہ ہو، فصلی، جس طرح ہماری فصلی کچھ وزٹ ہوتے ہیں. تو اسی سال شاید کرسمس جو بھی وقت ہو گزروں گا، آپ کے گھر میں اس وقت بیٹا ہوگا. اس ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنا کام انسانوں کے ذریعے سے ہی کراتا ہے، انسانوں کے ذریعے سے. جس نے نبی کو نبی کی حیثیت سے قبول کیا اس کو نبی کا اجر مل گیا، اس کو نبی کا اجر ملا. ایسو آج میں سوچتا ہوں کہ یسوع مسیح بھی اپنے یہ جو بات جو آج کی تلاوت پڑھی گئی مقدس متی کے انجیل سے، اس میں یسوع مسیح نے سب لوگوں سے نہیں خطاب کیا. یہ ہدایت سب کے لیے نہیں ہے.
آیت شروع ہوتی ہے اور یسوع نے اپنے شاگردوں کو بلایا، شاگردوں کو، صرف شاگردوں کو، جیسے کسی کمرے میں چھوٹی سی کلاس دے رہے ہوں، کمرے میں بلایا، ادھر بلا کر ان سے یہ کہا، ان سے یہ پھر کہا کہ تم میرے شاگرد ہو، اب ایک تقاضا ہے، ایک تقاضا، میرے ساتھ اگر رہنا ہے، جانا ہوگا تو چلے جانا، میرے ساتھ رہنا تو ایک ہی بات ہے، اور وہ بات کیا ہے کہ تمہیں سب کچھ چھوڑنا پڑے گا۔ جو اپنے باپ کو مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ بھی میرے لائق نہیں، جو ماں کو زیادہ پیار کرتا ہے وہ بھی میرے لائق نہیں، وہ میرا شاگرد، میرے لائق کا مطلب یہ نہیں کہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا، جو بیٹے کو مجھ سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ بھی میرا شاگرد ہے، جو بیٹی کو کرتا ہے وہ بھی شاگرد ہے۔ عزیزو، کتنی مشکل گل ہو گئی، ہم کہیں گے کہ ہم تو اپنے بچوں کو بڑا پیار کرتے ہیں، ساری پیار کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تو کون کہے گا؟ لیکن یسوع مسیح کا مقصد یہ نہیں ہے، یسوع مسیح کسی سے نفرت نہیں سکھاتے، کسی سے نفرت نہیں ہے، کسی کو رد کر دینا نہیں ہے۔ اب بات کیا ہے، عزیزو، ہم سارا دن کام کرتے ہیں، آپ سب کام کرتے ہیں، کئی دفعہ ہم ہو سکتا ہے رشوت لے لیں کہ یہ میں نے نا فیس دینی ہے، کسی کالج میں اسکول میں فیس دینی ہے، بچے کی فیس دینی ہے، تو چلو تھوڑی سی 5,000 لے ہی لیتے ہیں۔ اب آپ نے 5,000 رشوت لے لی اپنے بیٹی کے لیے یا بیٹے کے لیے یا ماں کے لیے یا باپ کے لیے، عزیزو یہ ٹھیک بات ہے؟ ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے؟ جی نہیں، اگر ہم اپنے ماں باپ یا بیٹی یا بیٹے کے لیے یا گھر کے لیے چلانے کے لیے ہم رشوت لے لیں اور کہیں جی بیٹے کے لیے ہے یا بیٹی کے لیے ہے، یہ کیوں ہے؟ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، سارے لینڈ ہے، سارے لیندے رہتے، جب میں 5,000 لے لی تو پھر کیوں ہے؟ یہ چکڑا گناہ ہو گیا، یہ ٹھیک ہے؟ ٹھیک نہیں، نیک کام ہے؟ نہیں۔ خدا پر ایمان رکھتے ہیں؟ نہیں رکھتے۔ ساری کہنے لگا ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں۔ اگر خدا پر ایمان رکھتے ہیں، پروردگاری پر، تو کیا اس 5,000 سے میں بیٹے کی یا بیٹی کی فیس پوری کر دی لیکن اس تک اولاد میری تابع دار نہیں رہی، برکت گھر سے چلی گئی؟ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، اولاد تابع داری نہیں ہے، پھر ہم کہتے ہیں میں انہاں لئی کی کچھ نہیں کیتا، میں انہاں لئی کی کچھ نہیں کیتا، یہ میرے بنے ہی نہیں، یہ نہیں کہ میں انہاں لئی کی کچھ نہیں کیتا، انہاں لئی میں کیویں کیتا وہ چیک کرنا ہے، میں انہاں لئی جو کچھ بھی کیتا وہ کیویں کیتا۔ کمانا اچھی بات ہے لیکن کیویں کماؤنا وہ آج اسی چیک کرنے۔ یسوع مسیح کسی کو نہیں کہتے کہ اپنے باپ کو پیار نہ کرو، ماں کو پیار نہ کرو، نہیں، یہ نہیں کہتے، وہ نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں کہ فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اپنے باپ کی خاطر یا ماں کی خاطر یا بیٹی کی خاطر اب آپ نے جھوٹ نہیں بولنا ہے، ان کی خاطر کسی کو جھوٹ دغا نہیں دینا ہے۔ آپ کہیں گے کہ ہم ان کو خوش کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں، خوشی کا منبع کون ہے؟ خدا ہے، خوشی کا منبع تو خدا ہے، ہم اس کے پاس جائیں۔ یسوع مسیح یہی فرماتے ہیں اس کے پاس جاؤ جو سب کچھ کرنے کے لیے قادر ہے، اس کے پاس جاؤ، کمی نہیں ہوگی، کمی نہیں ہوگی۔ عزیز، جس کو بھی اس راز کی سمجھ آ گئی وہ پھر دیکھیں، الیشا نبی ہے، الیشا آج اس نے کچھ نہیں مانگا، وہ اپنا کام کرتا جا رہا ہے، نیک شخص نبی ہے، اس کو اس خاندان نے نبی کی حیثیت سے قبول کیا اور خدا نے اس کو نبی کی حیثیت سے اس کے ذریعے ان کو اولاد کا تحفہ دیا۔ جو خدا پر ایمان رکھنا، آخری وقت تک خدا پر ایمان رکھنا۔ ایک شخص تھا، ڈوب رہا تھا، پانی میں نیچے چلا گیا اور پتہ نہیں کیا ہوا، ایک وہاں سے بھینس آگ نکلی، کہیں وہ بھی پانی میں تھی، وہ بھینس اس کے ساتھ ٹکرائی اور اس نے اس کو بندے کو اوپر لے آیا اور اس نے بھینس کو پکڑ لیا۔ بھینس تیر سکتی ہے، سارا دن تیر سکتی ہے، بھینس پانی کا ہی جانور ہے، وہ بندہ بچ گیا۔ اسے پوچھا گیا،
उससे पूछा गया कि तू बच कैसे गया? उसने कहा कि मैं बच इसलिए गया, जब मैं नीचे भी डूब गया, पानी नक तक आ गया, साह खत्म हो गया, मैं क्या खुदाया तू अजे भी बचा सकना है। जदों आखिरी सांस इत्थे भी खत्म हो जाए फिर ही बंदा ईमान रखे वो बचाने वाला है। वो भावें मझ के जरिए बचा दे, वो बचा देगा, वो कादर है, बचाएगा कि नहीं बचाएगा, वो बचाएगा। ऐसे जिसको भी इस बात की समझ आ गई, वो फिर इसलिए यीशु मसीह ने कहा है कि आप जब शागिर्दों को बताया, सबको नहीं अभी बात बताई, यीशु का ये था कि मैं पहले थोड़े से लोग 12 शागिर्द हैं, मैं इनको समझा लूँ, अगर इनको समझ आ गई फिर इन्होंने जाकर सबको बताना है, अगर इन्हों समझ ना आई तो फिर किसी को भी समझ नहीं आनी। यीशु मसीह इस वास्ते अपने जुठण तो बाद भी सब लोगों को नहीं दिखाई देते। ना यीशु मसीह पहला तो उसके सामने गए, ना हेरोदिस के सामने गए कि सुना तू मैनू कतल कराया सी, मैनू सलीब ते चाढ़िया सी, मैं तो जिंदा हो गया। यीशु मसीह को कोई चीज़ साबित करने की जरूरत नहीं सी। यीशु मसीह को अपने शागिर्दां दे ईमान को वधाउण की जरूरत सी कि तुम ईमान रखो, मैं जिंदा हूँ, मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हारे साथ। ऐसो हम कई दफ़ा हम कलाम पढ़ते हैं, किसको कलाम नहीं आता, सबको आता है, लेकिन उस पर ईमान रखना कि जो आज ये कलाम मुझसे बात करता है, मुझसे। ऐसो आज मैं सोचता हूँ कि हम में से बहुत सारे लोग, कई घरों में लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, लेकिन जिसको ये समझ आ जाए कि मैं असल में खुदा ने मुझे नेक इंसान बनाया है, इसको भी नेक बनाया है, इसके अंदर भी थोड़ी सी अच्छाई है, इसमें भी थोड़ा सा प्यार है, उसमें भी थोड़ा सा रहम है, वो भी थोड़ी सी मेहनत करता है, हम फिर किसी के ख़िलाफ़ नहीं होंगे, कभी ख़िलाफ़ नहीं। देर आए दुरुस्त आए, हो सकता है कि 40 साल की उम्र में पता चला, हो सकता है 60 साल की उम्र में पता चला, लेकिन जब समझ आ गई। ऐसा एक शख्स था, वो खुदा का करना हुआ कि वो काफ़ी थोड़ा सा अमीर हो गया, फिर उसके घर में थोड़ी तकब्बर की बातें भी होती थी, लो जैसी की ऐसी इंज। वो आम लोगों की कई दफ़ा शादियों, रिश्तेदारों के भी ब्याह शादियों पर भी नहीं जाता था। तो उसको उसकी बीवी ने एक दफ़ा कहा, उसकी भी बीवी कोई बड़ी नेक खातून थी, उसको समझ आ गई, वो नमाज पर अक्सर आती थी, नमाज पर दोनों ही आते थे, लेकिन जिसको समझ आ गई तो किसी शादी पे जाना था रिश्तेदार की, तो उसने कहा कि तू शादी ते चली जा, मैं नहीं जाना। उन्हें आख्या अच्छा तुसी क्यों नहीं जाना? उन्हें आख्या भी साड़ी शादी ते एक बारी फलाने की शादी ते नहीं सन आए। उसकी बीवी ने उन्हें समझाया कि वेख वो नहीं सन आए तो उन्हां च शायद उन्हां दा दिल अजे तक खुला नहीं, उन्हां ना आउण दी कोई वजह लभ लई, ना आउण दी वजह लभनी। ऐसे दूसरी तलावत में क्या बताया गया है, अब तुम गुनाह की निस्बत मुर्दा, किसकी निस्बत? गुनाह की निस्बत। और गुनाह क्या है? हमारे अंदर की बुराई। गुनाह ये नहीं कि हमने कोई किसी को मार डाला है, ये नहीं है। बैठे बैठी उसका बैठे बैठी सोच रहे हूँ कि इसको ना सबक सिखाना है, बैठे बैठे इसको ये करेंगे, इन्हां दा रिश्ता नहीं होने देना। इन्हां दा रिश्ता होवेगा किवें? असीं हुणे ही फोन कर दांगे, शक पा देंगे, रिश्ता ही नहीं होएगा। ये है गुनाह, गुनाह की निस्बत मुर्दा करना है, ठीक है? गुनाह ख़त्म ही कर देना, गुनाह ख़त्म करना है, बंदे को नहीं ख़त्म करना। गुनाह से खुदा को नफ़रत है, खुदा गुनाह को चाहता है ख़त्म किया जाए, लेकिन गुनाहगार को खुदा प्यार करता है। खुदा को पता है कि गुनाहगार किसी भी वक्त बदल जाएगा, बदलेगा वो, जिस दिन उसको समझ आ गई। तो क्या हुआ कि ये जो बंदा था ये आकड़ गया, ये अंदर नहीं असी उस ब्याह ते जाना ही नहीं। उसकी बीवी ने कहा कि ऐसा करते कि शाम को ना आज हमारे इलाके में फादर ने भी आना है, फादर से भी मशवरा कर लेंगे। तो फादर भी वहाँ चले गए, या उन्होंने कहा चलो बिशप में जाके मिल लेने, वो उत्ते आ गए। बात हो रही थी, वो बीवी कहने लगे जी मैं उन्होंने आख्या कि शादी ते तुर चलने हैं, वो एक फैमिली है गरीब है, उन्हें कोई बहुत वड्डा नहीं प्रोग्राम किया,
तो शायद तां भी नहीं चाहता जाना, क्योंकि उत्ते ना गर्मी गुरमी होनी है बड़ी, तो नहीं चाहता। फिर उन्होंने पूछा, वो फादर ने या बिशप ने पूछा कि तू जे जाएगा तो क्यों जाएगा? उन्हें आखा जी ठीक है मैं चला जाना है, अपनी बीवी नूं खुश करने वास्ते मैं चला जाना, क्योंकि जी मैं हुण इहदे नाल रहना है, बीवी नूं खुश करने वास्ते मैं चला जाना। उन्हें आखा नहीं थोड़ा जा दिल वड्डा कर, थोड़ी जी सोच फर्क है नीयत में, ठीक है। मैं पहले ही बताया कि हमारे पास इल्म है, उन्होंने थोड़ा जा अगे पीछे करना है कि वो किवें करिए। असी जिवें मैं दस्सिया ना, असी रिश्वत लै लैने, हेरा फेरी कर लैने, इसे वास्ते कि असी अपने बच्चे लिए या बच्ची लिए या मां लिए की करने, असी हेरा फेरी कर ली, लेकिन ये नहीं सोचा कि हेरा फेरी करन तो बाद औलाद नकमी निकल आई, नतीजा ही निकल आया। लेकिन अगर असी खुदा ते ईमान रखिए, सिर्फ थोड़ा जा नीयत नूं नीयत नूं बदलना है, नीयत नूं बदल लिया तो काम ठीक हो जाएगा। उन्होंने बिशप ने पूछा कि अच्छा थोड़ा जा दिल वड्डा कर, सोच नूं थोड़ा जा तब्दील करिए। वो आंदा जी तब्दील की करना है, मैं तो तंग आ गया, कदी अपनी बीवी नूं खुश करने लिए उधर जाना पैंदा है, कदी बच्चों नूं खुश करने लिए उधर जाना पैंदा है। उन्हें आखा किन्ने कुछ साल हो गए ने? उन्हें आखा जी आ तो कोई 25 साल तो ज़्यादा हो गया। उन्हें आखा मतलब है तू 25 साल तक गुलाम बनया रहा है, गुलाम? उन्हें आखा मैं गुलाम? उन्हें आखा जी हाँ तुसी गुलाम जे, नौकर जे। उन्हें आखा कादा? उन्हें आखा तुसी गुलाम जे अपने ही जज्बात दे, गुस्से दे गुलाम। गुस्से नूं खत्म करो, नफरत नूं खत्म करो, मुर्दा करो, थोड़ा जिहा होर इहनूं थले करो। आंदे जी किवें? उन्हें आखा तुसी हुण जाना है, लेकिन मैं नहीं आंदा कि तुसी जाओ, तुसी हुण पता क्यों जाना है? इन्हां नूं खुश करन लई नहीं जाना, तुसी खुश हो के जाना है। क्लीयर होगी गल ना? इन्हां नूं खुश करन लई नहीं जाना, तुसी अपना दिल खोलना तो तुसी ये सोचना है कि मैं जिथे जा रहा है मैनू ये खुदा ने बरकत बख्शी कि उस खानदान ने मैनू बुलाया है, तू उन्हां बच्चों को जाके प्यार देना है, बरकत देनी है, वो तेरे प्यार दे मुंतज़र ने। तू नहीं चाहता कि तू उन्होंने प्यार नाल खुदा हाफिज कहे, है दिल च गुंजाइश कि नहीं? आंदा जी हो तो सकता है। दुनिया का हो सकता है तो रोकन क्यों दिया? जो हो सकता तो कर दे, तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, तेनू खुशी होने मिलेगी। अगे तू गुलाम सा तो इन्हों खुश करने लई, कदी इनू खुश करने लई, कदी उन्होंने खुश करने लई तू जांदा सा। हुण तेनू पता लग गया कि तू लोगों को दुआ दे सकना है, बरकत दे सकना है, तेरे एक लफज नाल लोगों को हौसला मिल सकता है। तू जा, वो नवा जोड़ा जिहदी शादी है उन्होंने सिर्फ यही कह देगा ना कि असीं तुहाडे नाल ना, यही बरकत बड़ी है। हुण तू खुश हो के जाना है, किसी को खुश करने लई नहीं। आंदा जी मैनू तो हुण ही बड़ी खुशी होण लग पई है कि मैनू पता ही नहीं सी कि मेरी खुशी खुश होने नाल साडे पूरे खानदान च खुशी हो जाएगी। मैं हुण इन्हां नूं खुश करने लई नहीं जाण दिया, मैं हुण खुशी दे नाल सारियां दे नाल जा रहा, सारे नाल खुश होकर, खुशी का ग्रुप जा रहा है, खुशी का टोला जा रहा है, बरकतां वाला ग्रुप जा रहा है। ऐसो आज ही अगर आप भी अपने अपने घर में देखें कि अब जहाँ भी जाएं आप खुशी का पैगाम लेके जाएं, अपने दिल से हर किस्म की नफरत को, गुस्से को मुर्दा कर देना। हो सकता है कि नहीं जी? हो सकता है ख़त्म, लेकिन अब से खुश हो के जाना है, किसी को खुश करने के लिए नहीं, क्योंकि खुदा ने आपको खुशी का और खुश रहने का, खुशियाँ फैलाने का तोहफा दिया हुआ है। इस्तेमाल हमने नहीं किया, हमने कहा सारे इंज कर देने, असीं भी इंज ही करने जी। फलाना भी है, वो शादी ते फलाना नहीं सी गया, वो भी सी गए, वो फलाना जिहड़ा सी वो साडे माँ दे किसी मसले ते नहीं सी आया, कोई शादी डैथ हो गई किसी दादी दूदी दी, असीं भी नहीं जाना। अगर वो नहीं गए तो असीं उन्हां दी नकल नहीं करनी। नकल करनी चाहिए कि नहीं? नकल नहीं करनी। जो मेरी दुआ है खुदा आपको मुझे भी बड़ी बरकत दे, ताकि आज हम भी अपने दिलों को थोड़ा थोड़ा खोल सकते हैं कि नहीं खोल सकते। अब हम जो काम भी करेंगे किसी को खुश करने के लिए नहीं, बल्कि खुश होकर करेंगे। क्या करेंगे? खुश होकर करेंगे। खुदा सबको बरकत दे, खुश रहें मसीह खुदावंद के वसीले से।